बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम नेशनल टॉक और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। नासरीन, पंजाब की सियासत में जमी बर्फ पिघलने का नाम नहीं ले रही है, जबकि गवर्नर पंजाब के एतमाद के वोट के कहने के बाद से ये मामला बिगड़ चुका है। इसकी बुनियाद बेसिकली तब से स्टार्ट हुई थी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने असम्बलियों को तहलील करने का ऐलान किया था। उसके बाद गवर्नर पंजाब ने एतमाद के वोट का कहा, लेकिन स्पीकर जो है वो उन्होंने वज़ीर-ए-आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब ने एतमाद का वोट लेने से इनकार कर दिया। उसके बाद की सूरत हाल ये हुई कि गवर्नर ने वज़ीर-ए-आला को डीनोटिफाई कर दिया। उसके बाद मुस्लिम लीग काफ ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मामले को लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। वहां से उनको रिलीफ ये मिला कि अगर आप ये चीज लिख के देंगे कि आप असम्बलियों को डिसॉल्व नहीं करेंगे अगली समाअत तक, तो हम आपको बहाल कर सकते हैं। तो इस पर वज़ीर-ए-आला पंजाब परवेज़ इलाही ने यह बात लिख के दे दी कि हम असम्बलियों को तहलील नहीं करेंगे। उन्होंने अपनी वज़ीर-ए-आलाशिप तो बचा ली, लेकिन इमरान खान के साथ जो वादा किया गया था असम्बलियों को तहलील करने का, उस पर किसी किस्म की कोई बात नहीं की गई। लेकिन उसके बाद अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एतमाद के वोट लेने का फैसला किया है, क्योंकि वो तहरीके जो है वो एतमाद का वोट लेंगे और असम्बलियों को तहलील करेंगे, क्योंकि इमरान खान इसी पर बाज़िद हैं कि मैंने असम्बलियों को हर हाल में तहलील करना है। और उन्होंने काफ लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टीज का इजलास भी बुलाया, जिसमें तमाम अराकीन की हाज़िरी को पूरा करने का कहा गया है। जबकि इस मामले के बाद उन्होंने कहा कि हम असम्बली को तहलील कर देंगे, लेकिन सवाल यह है कि केपीके की असम्बली को तहलील क्यों नहीं किया गया। वहां पर तो किसी किस्म के एतमाद के वोट का या अदम एतमाद का तहरीक इंसाफ को सामना नहीं था। लेकिन सवाल यह है कि क्या गवर्नर के एतमाद के वोट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो कोर्ट से गेंद बाहर हो गई है। उन्होंने गवर्नर के खिलाफ अदालत से रुजू कर लिया कि इन्हें हटाया जाए, क्योंकि इन्होंने बिला जवाज एतमाद के वोट की बात की है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग काफ के दरमियान सीट एडजस्टमेंट के मामले पर जो है डेडलॉक बरकरार है। फिलहाल तक ये बात क्लियर नहीं हो सकी है कि सीटों पर एडजस्टमेंट कितनी सीटों पर होगी भी सही या नहीं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेजॉरिटी ने इस बात की मुखालफत की है। उन्होंने कहा कि अगर आपने एडजस्टमेंट ही करनी है तो बेहतर है कि हम काफ लीग में जम हो जाते हैं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है तहरीक इंसाफ में रहने की। और कुछ अराकीन ने तफावत का भी इजहार किया है इस मामले के ऊपर। और आज स्पीकर की मुलाकात हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफद से, जो कि इस मामले पर इज्तिमाई इस्तीफों पर, लेकिन स्पीकर ने इनकार कर दिया कि नहीं जी, इज्तिमाई इस्तीफे जो हैं वो मैं नहीं लूंगा। इनफरादी तौर पर 1 बाय 1 हर एक बंदा आके पेश हो, इस्तीफा दे तो ही होगा। और अब वो बैरून मुल्क रवाना होने की तैयारी कर रहे हैं और वो बाहर चले जाएंगे। तो अगली तारीख क्या होगी और इस पर अगला स्टेप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या होगा, क्योंकि मुल्क की सूरत हाल मुआशी तौर पर मुल्क बहरान का शिकार है, लेकिन हमारी अपोजिशन और हुकूमती जमातें जो हैं वो एक साथ बैठने को तैयार नहीं हैं। इन सब पर डिटेल से बात करते हैं। बात करने के लिए मुझे मेरे मेहमान ज्वाइन कर रहे हैं। मियाँ सलीम चोटिया नून लीग से हैं, सर आपका बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं मियाँ अजीज उज़ैर लीका साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले मियां उज़ैर साहब, सर ये बताइएगा कि क्या गवर्नर के एतमाद के वोट का कहने के बाद तहरीक इंसाफ फंस गई? क्या उनकी कोर्ट से जो है वो गेंद बाहर जा चुकी है? सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह ताला की ज़ात का, जिसके हाथ में हमारी जान और माल है। सबसे पहले तो हमें इस बात पे डिबेट कर लेनी चाहिए कि गवर्नर साहब ने हमें लेटर पूरे पंजाब को इशू किया है, तहरीक इंसाफ को और काफ लीग को। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि पूरी तहरीक इंसाफ और पूरे काफ लीग को किया है, क्योंकि वो गैर कानूनी लेटर है जिसका कोई जवाब नहीं बनता। उस सबसे पहले जो ये लॉ है ये कहता है कि ये सब्जेक्टिव लॉ नहीं है। गवर्नर साहब को सबसे पहले एतमाद के वोट को कहने के लिए कन्विंस्ड होना जरूरी है, सब्जेक्टिवली कन्विंस्ड होना जरूरी नहीं है, बाय लॉ कन्विंस्ड होना जरूरी है कि जो वज़ीर-ए-आला पंजाब है वो एतमाद का वोट लें, वो अपना एतमाद खो चुके हैं। तो जिन 3 पॉइंट्स के ऊपर उन्होंने ये लेटर इशू किया था वो उनके तीनों पॉइंट्स ही वैलिड नहीं थे। पहला जो उनका पॉइंट है वो उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग आई हुई है।
دوسرے جو ان کے 2 پوائنٹس ہیں جس کے اندر انہوں نے تحریک انصاف کے کچھ ایک وزیر کی بات کی ہے کہ ان کی کیبنٹ کے اندر اختلافات کی بات ہوئی ہے، جی الزامات کی جو بات ہو رہی ہے کہ وہ یہ چپکلش ہو گئی، یہ تو احتجاجیوں کا اپنا ذاتی معاملہ ہے، ہر گھر کے اندر ہر جگہ پہ بیٹھ کے اختلاف رائے ہوتا رہتا ہے، اور وہ وزیر جس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں وہ آج بھی کیبنٹ کا ممبر ہے۔ بالکل، لیکن سر میں اس میں سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ معاملہ کورٹ میں زیر التوا ہے، ابھی تک لاہور ہائی کورٹ میں اس کی سماعت ہونا باقی ہے، ہیئرنگ۔ سر پولیٹیکلی کیا کہیں گے اس اعتماد کے ووٹ کے بعد تحریک انصاف کیا پھنس گئی ہے کیا؟ اگر ہم کہہ لیں کہ اگر پہلے آپ اسمبلی کو ڈیزالو کرنا چاہ رہے تھے تو پھر اب آپ اس چیز سے آپ کی جو ہے وہ گیند جو ہے وہ کورٹ سے باہر جا چکی ہے سر؟ بالکل کوئی گیم جو ہے وہ کورٹ سے باہر نہیں گئی ہے، پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ دونوں اتحادی ہیں، اور اس ٹائم تک ان کے جو آپس کا اتحاد ہے وہ بالکل مضبوط کھڑا ہوا ہے، اور کورٹ کی ہیئرنگ کے بعد انشاءاللہ اعتماد کا ووٹ لے کے اسمبلیاں جو ہیں وہ ڈیزالو کر دی جائیں گی۔ ٹھیک ہے، لیکن سر اس معاملے کے بعد کہ جب وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی صاحب نے لاہور ہائی کورٹ میں یہ لکھ کے تحریری طور پر دے دیا کہ اسمبلی کو میں تحلیل نہیں کروں گا، تو سر کیا یہ عمران خان کے وعدے کی نفی نہیں ہے؟ سر اس کے لیے 2 چیزیں ہیں، ایک تو وہ صرف ایک آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرم ریٹن انہوں نے دیا ہے کہ یہ 8-10 دن کے لیے ہم ریٹن دے رہے ہیں نیکسٹ پیشی تک، اور اگر سپریم کورٹ اس میں چاہ رہا تھا کہ ہم آپ کو عبوری طور پہ ایک ریلیف دے دیتے ہیں اور آپ 8-10 دن کے لیے لکھ کے دے دیں، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی اس کے اندر حل ہے لکھ کے دینے میں۔ جیسے ہی اعتماد کا ووٹ ہو جائے گا اور گورنر کا نوٹیفیکیشن جو غیر قانونی نوٹیفیکیشن ہے اگر وہ غیر قانونی ڈکلیئر ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی۔ اس میں اگر صوبے کو مزید انارکی کی طرف لے کے جانا تھا یا لا قانونیت کی طرف لے کے جانا تھا تو پھر تو اس بات پہ اڑا جا سکتا تھا، لیکن براڈر سینس میں اگر جا کے آپ دیکھیں اور ہم نے کہیں پہ پاکستان کے اور عوام کے مفاد کو بھی دیکھنا ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن میاں عزیر صاحب سر ٹھیک ہے سر، بالآخر اس بات پر جو اعتماد کے ہم ووٹ کی بات کر رہے ہیں، اس معاملے کی گورنر پنجاب صاحب نے جو یہ کہا تھا، تو سر اس کے بعد تحریک انصاف یہ بات مان گئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم اعتماد کا ووٹ لیں گے، اس کے بعد اسمبلی کو تحلیل کر دیں گے، اور انہوں نے اپنے اراکین کو بھی بیرون ملک سے واپس بلا لیا ہے، تو سر کیا سمجھتے ہیں کہ اعتماد کے ووٹ میں آپ کامیاب ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ 100% کامیاب ہو جائیں گے، اکثریت ہمارے ساتھ ہے، اور اس ٹائم تو بلکہ نون لیگ والے دھیان کریں کہ کہیں نون لیگ کے کوئی ووٹ شارٹ نہ ہو جائے۔ یہ تحریک عدم اعتماد کی طرف اس لیے نہیں گئے، ان کو یہ پتا تھا کہ ان کے 180 بھی پورے نہیں ہونے ہیں۔ پی ٹی ایم کے اپنے لوگ وہ جو ٹھیک ہے سر، یہ پھر انہی سے جان لیتے ہیں۔ میاں سلیم صاحب بتائیے گا، آپ کے اراکین پورے ہیں؟ سر وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے اراکین بھی شارٹ ہو سکتے ہیں۔ السلام علیکم جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تھینک یو ویری مچ ٹو ہیونگ می ان دس پروگرام۔ تو ہمارا تو بڑی بڑا کھلا ڈلا ہے کہ حکومت جو ہے نا وہ چودھری پرویز الہی صاحب کر رہے ہیں، پی ٹی آئی نہیں کر رہی، اور چودھری پرویز الہی صاحب کبھی بھی اسمبلیاں ڈیزالو نہیں کریں گے، اور وہ خود کہہ چکے ہیں کہ 99% جو ہے نا ایم پی ایز وہ اس بات پر اتفاق نہیں کرتے اسمبلی ڈیزالو کی جائے۔ ٹھیک ہے لیکن سر آپ اعتماد کے ووٹ کی بات کر رہے ہیں، گورنر صاحب نے اعتماد کے ووٹ کا کہا تھا، تو سر آپ اس فیصلے کو کیسا دیکھتے ہیں؟ اعتماد کے ووٹ کا صحیح کہا تھا انہوں نے؟ گورنر صاحب کا جو ڈیسیژن تھا نا، گورنر صاحب کی ڈائریکشن جو تھی وہ قانونی تھی، اس کی آئین میں پروویژن ہے جب کوئی ہاؤس کا اعتماد کھو جائے نا تو اس کو مینڈیٹ لینا پڑتا ہے۔ لیکن سر وہ تو یہ کہتے ہیں آئین اور قانون کے مطابق اسپیکر کا استحقاق ہے کہ جب وہ اجلاس بلائے، وہ کہتے ہیں پہلا اجلاس کنٹینیو ہے، وہ ختم نہیں ہوا، تو دوسرا ہم کیسے بلا سکتے تھے؟ اعتماد کے ووٹ کے لیے ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے قانون میں، دستور میں ایسی کوئی شرط نہیں ہے گورنر کے لیے کہ کام چل رہا ہو ہاؤس اور اس میں وہ ڈائریکشن نہ دے سکے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر وہ تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ اعتماد کے ووٹ میں آپ کی کچھ اراکین شارٹ نہ ہو جائے، سر کوئی ایسا امکان ہے آپ کے اراکین کے غائب ہونے کا؟ یہ انشاءاللہ وقت بتائے گا۔ اگر چودھری پرویز الہی اعتماد کا ووٹ لے سکتے تو اعتماد کا ووٹ وہ لے سکتے تھے، لینے تھے، لیکن سر وہ تو اب اس بات کے لیے تیار ہیں، وہ تو اعتماد کا ووٹ اب لینا چاہ رہے ہیں۔ وہ بالکل نہیں لینا چاہ رہے، ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس میجارٹی نہیں ہے، وہ خوش ہیں اس لیٹیگیشن سے۔ یہ تو ابھی پہلی ہیئرنگ ہے، یہ ایکسٹینڈ ہوگی، اس پہ جواب آئے گا، ساری ابھی تو پیش ہو رہے ہیں لوگ،
It will take time. यानी कि यूं समझते हैं कि मामला तूल पकड़ेगा सर? बिल्कुल तूल पकड़ेगा, और इसका इमरान खान खुद कह चुके हैं कि भी मुझे मार्च और अप्रैल में इलेक्शन होते नजर आ रहे हैं, कभी कहता है मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे हैं। वो खुद ही उनको इदराक हो चुका है कि क्या सूरत हाल है मुल्क में। लेकिन सर फिर इस सारी सिचुएशन के अंदर आप जो है वो सियासी अदम इस्तेहकाम को कैसे देखते हैं? हम देख रहे हैं पिछले 8 माह से सियासी अदम इस्तेहकाम जारी है, मुआशी तौर पर हम डिफॉल्ट के करीब हैं, तो सर इसको आप क्या कैसे देखते हैं? ये जो भी मुहिब वतन है ना, उसको इस बात में, जो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर भी रह चुका हो, उसको इस बात का एहसास होना चाहिए कि मैं जो बातें कर रहा हूँ ये भी स्टेबल तो नहीं कर रही मुल्क को, मुल्क की इकोनॉमी को। ये उसको जिम्मेवारी का मुजाहरा करना चाहिए। वो बड़ी एक मेजॉरिटी पॉपुलर है, पॉपुलर मेजॉरिटी में उसको मोहब्बत प्यार मिलता है। इसका ये मतलब नहीं है कि वो मुल्क का नुकसान करे। वो मुस्लिम लीग नून के साथ लड़ाई रखे, पीपल पार्टी के साथ लड़ाई रखे, लेकिन मुल्क के साथ लड़ाई न लड़े। अब वो लड़ाई मुल्क के खिलाफ लड़ रहे हैं। अच्छा ठीक है, बड़ी खतरनाक है। मियां उज़ैर साहब, सर मैं आपकी तरफ आऊंगा। ये बताइए कि इमरान खान साहब असम्बलियां तहलील करने के मामले पर बाजिद हैं सर, इसके अलावा वो किसी किस्म की बात करने को तैयार नहीं है, तो सर क्या कोई और ऑप्शन नहीं है या वो लेना नहीं चाहते? मियां उज़ैर साहब, मेरी आवाज आ रही है सर? जी आ रही है। सर मैं ये सवाल करना चाह रहा हूं कि इमरान खान साहब असम्बलियां तहलील करने पर बाजिद हैं। सर मेरा सवाल ये है कि क्या इमरान खान साहब के पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है या वो लेना नहीं चाहते? देखिए जी, इसके अलावा ऑप्शन कोई नहीं है। एक माफिया के साथ आपकी जंग है जो पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत है। जब से ये माफिया आके मुसल्लत हुआ है, आप लोग अगर एक 10 साल का बच्चा भी टीवी चैनल लगा के बैठ जाए, किसी भी टीवी चैनल पे, वो किसी भी जमात का सपोर्टर हो, आपको एक ही चीज नजर आएगी, आज फलां केस से फलां वजीर बरी हो गया, आज फलां केस से फलां वजीर आजम बरी हो गया, आज फलां केस से फलां सेनेटर बरी हो गया। इस वजह से वो टॉप पे बिठा के उनको, और उसके बाद उनसे लॉ चेंज करवा के, मतलब इंतहा दर्जे की सफाकियत और जुल्म के पहाड़ ढाए जा रहे हैं। मतलब इस अवाम के ऊपर, इस गरीब अवाम के ऊपर। आज आप आटे का रेट देखें तो वो 110 रुपए क्रॉस कर चुका है, और यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो अपने केसेस माफ करवाने आई है। ठीक है, लेकिन सर इसके अंदर एक चीज मैं ये ऐड करना चाहूंगा कि जिस तरह से आप देख रहे हैं कि मुल्क में पिछले 6, 7, 8 महीनों से एक सियासी अदम इस्तेहकाम की फजा चल रही है, जिसमें अगर हम माजी में देखें खान साहब के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक हुई थी, उसके बाद से लेकर अब तक पंजाब के मामलात, कभी अफजल शहबाज आ रहे हैं, कभी फजल साहब आ रहे हैं, तो सर इस सारी सिचुएशन में वही बात के मुल्क डिफॉल्ट कर रहा है, तो सर क्या इस मामले पर जो है सियासी इस्तेहकाम जरूरी नहीं है? क्या समझते नागुज़ीर है सर वो? तो सबसे पहले तो हमारी इकोनॉमिक्स जो है वो भी हमने ये कहती है, अगर इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट पढ़े, कि आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए आपको जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है उसका होना बहुत जरूरी है। इन्वेस्टर को पता हो मैंने किस गवर्नमेंट की किस पॉलिसी के साथ चलना है। फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं उन्होंने इस गवर्नमेंट के साथ चलने से इनकार कर दिया है, ठीक है, और इनको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। इनको इनके कहने पे कोई बाहर से इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी किस तरह से आएगी? पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी आप फ्रेश मैंडेट लें। फ्रेश मैंडेट लेने के बाद अवाम जिसको कह दे, वो नून लीग को कह दे, वो पीपल्स पार्टी को कह दे, वो पीटीआई को कह दे, उसको मैंडेट दे, वो आके बैठ जाए। 5 साल के लिए आप बैठेंगे, आप किसी फॉरेन इन्वेस्टर से बात करेंगे, उसे पता होगा कि ये बंदा 5 साल के लिए बैठा है। बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, इसी पर पॉइंट लेते हैं। मियां सलीम साहब, सर आप बताइएगा, वो तो ये कह रहे हैं कि आप ही रिस्पॉन्सिबल हैं इस बुरान के, वो आईनी बुरान हो, वो मुआशी बुरान या सियासी बुरान, क्योंकि इन्वेस्टर का आप पर एतमाद नहीं है, आप मुसल्लत हैं, तो सर क्या कहेंगे इस पर? मेरे बरखुरदार जो है ना, ये नवाज लीग का हिस्सा रहे, 4-5 दफा ये एमपी रहे मुस्लिम लीग नून के, और ये जो मुकदमात बरी हो रहे हैं, ये पोलिटिकल विक्टिमाइजेशन की 8 साल 10 साल के बच्चे को भी पता है। कैसे वीडियो दिखाकर चेयरमैन नेब को ब्लैकमेल किया गया, और कैसी ये जो FIA का डायरेक्टर था उसकी स्टेटमेंट कैसे चल रही है। प्राइम मिनिस्टर मुझे बुलाकर कहता था 6 आदमी के खिलाफ इसे गिरफ्तार करो,
मतलब ये सारी चीजें रौबे रोशन की तरह यहाँ है, विक्टिमाइजेशन थी, और जो राना सनाउल्लाह है तो लेकिन सर वीडियो ऑडियो की बात करते सर, वो तो मरियम नवाज साहिबा की भी आई थी जहां पे उन्होंने कहा था कि सेहत कार्ड को बंद किया जाए, उन्होंने खुद एतराफ भी किया था सर इस बात का। ये बात तो फिर आप ना करें ना। जी जी सर मैं अर्ज करना चाह रहा हूँ, एक तो अगर नॉन लीग की पॉलिसीज इतनी अच्छी होती तो 3-4 दफा एमपीए रहने वाले उनके साथ होते। ऑब्वियसली पॉलिसीज के साथ इख्तलाफ था, ठीक है, और इस करप्शन के साथ खिलाफ इख्तलाफ था। मोहतरम मेरे जो चौटिया साहब हैं, मेरे चचा की हैसियत रखते हैं, इनको ये भी पता है। ठीक है सर मैं एक ब्रेक की तरफ जाऊंगा, ब्रेक के बाद वापस आऊंगा और इसी टॉपिक पर बात करेंगे। एक ब्रेक करते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी, आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं ब्रेक के बाद। और हम बात कर रहे थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बिलखुसूस पंजाब के मामले पर। मियां उज़ैर साहब, सर आप ये बताइएगा कि तहरीक इंसाफ ने गवर्नर को ओहदे से हटाने के लिए कोर्ट से रुजू कर लिया, सर इस पर कोई फायदा होगा आपको? जी, इसमें इंशाल्लाह कोर्ट जो है वो मेरिट के ऊपर देखेगी और कम से कम अवाम जरूर मेरिट के ऊपर देखेगी। काफी सारी ऐसी चीजें जो पिछले 1 साल के अंदर की गई है तहरीक इंसाफ की तरफ से, उसका एक ही मकसद था कि अवाम को आगाही दे दी जाए। और अवाम अब जो है अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के एक एक मैटर से, अगर आप किसी दरिया के किनारे जो विलेज है 3 घरों का, उसके अंदर भी आप 10 साल के बच्चे को छेड़ देंगे तो वो आपको पाकिस्तान में 70 साल में क्या हुआ उसको पिछले 1 साल में पता लग गया है। और हमने आवाम को आगाही देनी है कि हमने इन लुटेरों से जान छुड़वानी है और हमने इस मुल्क को पार करना है करप्शन से। ये जो नारा है कि खाता है तो लगाता भी है, ये हमारे मुल्क को 75 साल में ले डूबा है। ठीक है, अच्छा सर मैं ये सवाल आपसे करूंगा कि पंजाब में तो आपको बड़ी मुश्किलात का सामना रहा, बिलखुसूस ये एतमाद के वोट का, गवर्नर का एतमाद का भी सामना रहा है। तो सर क्या आपको केपीके की तरफ तो कुछ भी नहीं था ना ये कंडीशन थी, तो वहां पे आपने असेंबली को डिसॉल्व क्यों नहीं किया सर? वो भी इंशाल्लाह हमारे बिल्कुल वजीर आला जो है वो रेडी हैं, लेकिन हम एक ही दिन में दोनों असेंबलियां तहलील करने जा रहे हैं। तो इस पंजाब की वजह से उसको हमने डिले रखा हुआ है। जिस दिन पंजाब की असेंबली तहलील करेंगे इंशाल्लाह उसी दिन वो असेंबली भी तहलील हो जाएगी और 1-2 दिन के अंदर हमारे एमएनए भी चले जाएंगे और जाके वो स्पीकर को कह देंगे कि हमारे इस्तीफे कबूल करें, इन पर्सन जाके बोलेंगे। ये सारा काम एक ही टाइम में करना चाह रहे हैं। ठीक है, अच्छा सर काफ लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की बात आपकी चल रही थी और इस पर मामलात भी आपके फाइनल नहीं हुए थे, क्योंकि वो लोग चाहते थे कि हमें तकरीबन 15 कौमी असेंबली पर एडजस्टमेंट दे और 30 सूबाई असेंबली पर दे। सर ताहाल आपका डेडलॉक बरकरार है, क्योंकि आपके कुछ अरकान कहते हैं कि नहीं हमें नहीं करनी चाहिए। जाहिर सी बात है कि काफ लीग अलग पार्टी है और आपकी अलग पार्टी है, वो समझते हैं कि नहीं, तो आप कैसे देखते हैं डेडलॉक खत्म होगा, बर्फ पिघलेगी या क्या मामला रन हो सकते हैं इसके? जो डेडलॉक वर्ड है वो वहां पे यूज होता है जहां पे आप किसी बात पे सेटलमेंट ना हो रही हो और गुफ्तगू आगे वहां से कंटिन्यू ना कर सकती हो। तो हमारी गुफ्तगू आगे कंटिन्यू हो रही है डे बाय डे, और उन्होंने जो कुछ सीटें मांगी हैं उनमें अक्सरियत जो है वो तो नून लीग की सीट की है। तो इसलिए हमें उसके ऊपर कोई इतना मसला है नहीं। जहां पे को 2-4 लेकिन सर अब तक की मुलाकातें सारी बेनतीजा खत्म हुई हैं। मोनिस खान साहब की मुलाकात हुई है, आपके वफद ने मुलाकात की है, सर से सारी मुलाकातों का नतीजा फिलहाल तक तो कोई नहीं निकला। देखिए ये तो एक मुशावरत, एक लंबा प्रोसेस है, इसके अंदर आपकी डेली बेसिस पे मुशावरत चल रही है। हर अपना मीटिंग के अंदर एक नई अहम पेशरफ्त हो जाती है। ये 30 सीटों का मामला है, ये 15 मिनट में डिसाइड होने वाला नहीं है। इसके लिए आपने अपने स्टेक होल्डर से भी बात करनी होती है, जहां पे आपकी पार्टी बैठी हुई है। आपने लोअर ग्राउंड लेवल पे भी जाके लोगों को एतमाद में लेना होता है, टॉप लीडरशिप को भी लेना है। तो ये थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, लेकिन ये कोई ऐसा मसला नहीं है कि जो रिजॉल्व नहीं हो रहा। इसके अंदर इंशाल्लाह आपको इसमें भी जल्द सरप्राइज मिलेगा। ठीक है, साथ ही देखिए मियां सलीम साहब, सर आप लाइन पे है? मियां सलीम साहब आप मुझे सुन पा रहे हैं सर?
ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے۔ عزیر صاحب، سر یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ قومی اسمبلی کے معاملے پر اسپیکر کے سامنے پیش ہوئی ہے، ان سے ملاقات بھی کی ہے، تو سر انہوں نے اجتماعی استعفوں کو جو ہے ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ تو سر کیا سمجھتے ہیں کہ اب وہ کہتے ہیں 1 بائی 1 آئیں گے تو کریں گے، تو سر اس پر کیا آپ کورٹ سے رجوع کریں گے یا آپ کے پاس کیا آپشن موجود ہیں؟ انہوں نے تو پی ڈی ایم والوں نے ہر سچی بات سے اور ہر قانون سے انہوں نے انکار ہی کرنا ہے۔ انہوں نے تو پہلے جو نیب قانون تھا اس سے بھی انکار کیا اور اپنے کیسز چھڑوائے ہیں، تو انہوں نے تو اب اس بات سے بھی انکار کرنا ہے کہ ہم اجتماعی استعفے جو وہ قبول نہیں کرتے، حالانکہ پچھلے اسپیکر صاحب جو تھے وہ استعفے منظور کر کے بھیج چکے تھے اور انہوں نے ان سے استعفوں کو ریکال کیا ہے۔ تو یہ ایک جو سازش چل رہی ہے پاکستان کے اندر، یہ اس کا حصہ ہے۔ اصولی طور کے اوپر یہ استعفے منظور ہو کے یہ لوگ بھی چیٹ ہو چکے تھے، پھر انہوں نے ایک ٹیسٹر لگایا وہ 11 سیٹ والا، اس ٹیسٹر کے اندر بھی یہ ناکام ہو گئے۔ تو انہوں نے یہ تو کسی دن کہیں گے کہ ہم تو پاکستانی بھی نہیں ہیں، اور یہ بات متعدد دفعہ کہہ بھی چکے ہیں۔ آپ اٹھا کے دیکھیں کیسز کے اندر اپنا نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے بیٹے نے کہہ دیا کہ ہم پاکستانی عدالت میں کیوں جائیں، تو شروع سے لندن میں رہتے ہیں، ہمارا پاکستان سے کیا تعلق ہے، آن ایئر اسٹیٹمنٹس موجود ہیں۔ تو ان کا کوئی پتہ نہیں ہے کسی دن یہ پاکستانی ہونے سے بھی انکار کر دیں گے۔ ان کے اپنے اسٹیٹ ہیں، ان کے اپنے بچوں کی روزی روٹی کا ایشو ہے، انہوں نے اس کو چلانا ہے، قانون تو یہ مانتے ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ میاں سلیم صاحب وہ لائن پہ موجود ہے؟ بالکل موجود ہوں۔ میاں صاحب بتائیے گا کہ جو ہے عمران خان نے کے پی اسمبلی کو تحلیل نہیں کی ہے سر، وہ تو چاہتے تھے کیونکہ کے پی میں تو ان کو نہ کسی قسم کے عدم اعتماد کا سامنا ہے، نہ اعتماد کے ووٹ کی ضرورت ہے، سر وہاں پہ وہ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ بس یہی ان کا ہے ایٹیٹیوڈ، یہ سیریسنیس ان کی دیکھ لیں، اور یہ میرا برخوردار جو ہے نا اس کو پتہ نہیں ہے، تھوڑے عرصے بعد پتہ چل جائے گا۔ یہ جو ضیاء لیگ تھی ضیاء کے بعد ختم ہو گئی تھی، اور مشرف لیگ مشرف کے بعد ختم ہوگی، یہ باجوہ لیگ تھی یہ باجوے کے بعد ختم ہوگی، فیض امید باجوہ وہ چلے گئے ہیں، اب یہ ان کو ایڈیاں اٹھا کے ان کا انتظار کر رہے ہیں، اب ان کو نہیں ملے گی انشاءاللہ۔ یہ پولیٹیکل ہے، موجودہ جو ہماری قیادت ہے فوج کی، وہ پولیٹیکل لوگ ہیں، ذمہ وار لوگ ہیں، اور باجوہ نے اور فیض حمید نے اس ملک کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے۔ یہ ساری ارینجمنٹ جو ہے ٹھیک ہے، اچھا سر یہ بتائیے گا، انہوں نے ملائے ہیں۔ ٹھیک ہے سر یہ بتائیے گا سیٹ ایڈجسٹ کے معاملے پر کاف لیگ اور پاکستان تحریک انصاف میں ڈیڈ لاک برقرار ہے، سر کیا لگتا ہے کہ ان کے معاملات سے ڈیل ہو جائیں گے؟ یہ ڈیڈ لاک رہے گا، 5 سیٹوں والا آدمی اگر 30 سیٹیں مانگے گا تو ڈیڈ لاک تو رہے گا۔ لیکن سر وہ تو کہتے ہیں کہ اکثریت جو نون لیگ کی ہے نا، جو وہ جیت چکے مانگ رہے، سر وہ کہتے ہیں کوئی برائی نہیں ہے اس میں دینے میں۔ یہ نہیں دیں گے، پھر بھی نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کا میں ایک ایڈیشن کرنا چاہوں گا کہ یہ کاف لیگ اور پی ٹی آئی کا میٹر ہے، اور اس میں میرے محترم جو چچا ہیں چوٹیا صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈیڈ لاک برقرار رہے گا، تو میں صرف یہ کمنٹ کرنا چاہوں گا کہ یہ انتخاب رہے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ کرے ایسا ہو۔ ٹھیک ہے میاں سلیم صاحب، سر یہ بتائیے گا سر جو ہے قومی اسمبلی کے معاملے پر اسپیکر کے سامنے آج پیش ہوئے پاکستان تحریک انصاف کا وفد، تو سر اسپیکر نے اجتماعی استعفے منظور کرنے سے انکار کر دیا، سر ایسا کیوں کر رہے ہیں یہ لوگ پھر آپ کی پی ڈی ایم کے؟ جو ایم این ایز جو ہے نا وہ انڈیویجولی اسپیکر کو مل کر ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمیں انڈیویجولی بلائیں، اور کچھ لوگ تو ریزائن کرنا ہی نہیں چاہتے نا، یہ پکڑ کر ان کو لے جانا چاہتے ہیں اکٹھے۔ یہ خود بھی شاہ محمود قریشی تو خود بھی نہیں ریزائن کرنا چاہتا، وہ تو خود پارلیمنٹ میں واپس جانا چاہتا ہے۔ تو سر یہ بتائیں کہ نون لیگ انتخابات سے کیوں بھاگ رہی ہے؟ حالانکہ سر انتخابات کروائیں، کیونکہ ملک کی صورتحال معاشی طور پر بحرانات کا شکار، سے نئی گورنمنٹ آئے گی، ڈیل کرے گی آئی ایم ایف سے۔ نون لیگ کو پکڑ کر باجوہ اور فیض حمید کا بیگیج جن کے حوالے کیا گیا ہے، اس بیگیج سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے کچھ وقت چاہیے یار۔ تو سر نون لیگ پھر کیوں آئی؟ سر جب آپ کو پتا تھا کہ یہ حالات ہیں، معاشی صورتحال یہ ہے، تو پھر آپ کیوں حکومت میں آئے تھے؟ ہم ملک کے لیے آئے ہیں، ملک دیوالیہ ہو جاتا، یہ تو غیر ذمہ۔ سر پھر 8 مہینوں میں کیا کیا آپ کی حکومت نے؟ سر 8 مہینوں میں باجوہ کو بھیجتے تھے کہ جاؤ ہمارے لیے انتظام کریں، سعودی قطر میں جائیں۔ سر 8 مہینوں میں آپ کی گورنمنٹ نے کیا کیا عوام کے لیے سر؟ ہاں بالکل، ہم اس میں انشاءاللہ ہوگا۔ سر کب ہوگا؟ جب انتخابات آ جائیں گے تب ہوگا؟
نہیں پہلے پہلے ہوگا انشاءاللہ. کیونکہ سر آپ تو آج دن لوگ بات تھا مریم نواز کا، بلاول بھٹو صاحب، فضل الرحمان صاحب، حمزہ شہباز صاحب، سر تب قیمتیں آدھی تھی، آج ڈبل پہ پہنچ چکی ہیں سر. انشاءاللہ ٹھیک ہوں گی یہ. اچھا ٹھیک ہے میاں عزیر صاحب، سر آپ بتائیے گا انتخابات سے کیوں یہ لوگ بھاگ رہے ہیں؟ سر انتخابات سے یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ انتخابات تک عوام کے لیے کچھ ہوگا، ہاں یہ ایک اچھا کام کر جائیں گے کہ عدالتوں سے کیسز کا بوجھ کافی کم ہو جائے گا، شاید عدالتیں اچھی طرح سے ورک کر سکیں گی، اپنے تمام کیسز ختم کروا لیں گے تو ججز کو بڑا ریلیف دے جائیں گے. عوام کا مجھے پتہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور دوسری بات جو 70 روپے آٹے پہ ملک دیوالیہ ہونا تھا، جو 150 روپے پیٹرول ڈیزل پہ ملک دیوالیہ ہونا تھا، وہ 250 روپے اور 110 روپے پہ دیوالیہ نہیں ہونے جا رہا. ٹھیک ہے سر، آخری سوال میں آپ سے کروں گا. سر جو ہے وہ ملک کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، کے قریب پہنچ چکا، تو سر حکومت اور اپوزیشن ساتھ بیٹھنے کو کیوں تیار نہیں ہے اس معاملے پر؟ لندن کے اندر ان کے فلیٹس موجود ہیں، ان کو ڈیفالٹ ہونے سے مطلب نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ سلیم صاحب، سر آپ کیا کہیں گے؟ یہ آپ کا اور میرا مسئلہ ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے. عمران خان کا مسئلہ ہے جس کا غنی گالا کے علاوہ گھر کوئی نہیں ہے اور وہ بھی پورا پیٹ نہیں ہوا. یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے، انہوں نے تو لندن جا کے بیٹھنا ہے. ملک ڈیفالٹ کرتا ہے تو کر جائے. ٹھیک ہے میاں سلیم صاحب، سر کیا کمنٹ کریں گے اینڈ پہ کہ آپ دونوں جماعتیں، دونوں پاکستان کی، پہلے پاکستان ہے تو سیاست ہے سر، اگر آپ دونوں ساتھ نہیں بیٹھیں گے؟ بالکل، یہ الحمدللہ پاکستان کلمے کے نام پر وجود میں آیا ہے. یہ مشکلات سے نکلے گا انشاءاللہ، یہ انشاءاللہ مشکلات سے فیض امید اور ٹھیک ہے سر، دونوں میرے ساتھ مہمان موجود تھے، دونوں کا بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. جس طرح آج ہم نے بات کی پاکستان بالخصوص پنجاب کی صورتحال کے حوالے سے بات کی کہ پنجاب کا جو ایک بحران ہے، آئینی بحران بن چکا ہے، کیونکہ پولیٹیکلی سیاسی طور پر عدم استحکام کا شکار ہے. جس طرح ہم بات کر رہے تھے آج کے، جب تک یہ سیاسی استحکام ملک میں نہیں آ سکتا تب تک معاشی استحکام کی توقع نہیں رکھی جا سکتی ہے. دوسرا، آج یہ بہت بڑی پیش رفت ہوئی ہے قومی اسمبلی کے معاملے پر، جہاں پر اسپیکر کے سامنے پاکستان تحریک انصاف کا وفد پیش ہوا، لیکن انہوں نے اس بات سے ڈینائی کر دیا کہ نہیں، اجتماعی طور پر میں استعفے منظور نہیں کروں گا، 1 بائی 1 اراکین آئیں پیش ہوں اور اس معاملے پر میں تبھی منظور کروں گا. تو کیا پاکستان تحریک انصاف کے اراکین 1 بائی 1 پیش ہوں گے؟ کیونکہ جیسے ہم نے دیکھا کہ عدم اعتماد کے معاملے پر بھی بات ہوئی، پہلے نہیں لیں گے اعتماد کا ووٹ، اس کے بعد اعتماد کے ووٹ کے لیے تیار ہو گئے. تو کیا 1 بائی 1 پیش ہوں گے یا نہیں، یہ تو کمنگ ٹائم ہی بتائے گا. تو آج اتنا ہی، ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں. اپنا خیال رکھیے، اللہ نے کے بعد.